औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 4। कैसे हैं बच्चों आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। क्लास 4 ये आज हमारा इस्लामियात का जो है 10वां लेक्चर है। 9वें लेक्चर में हमने जुलाई में जो हमें पहला सबक मिला था शब अबी तालिब में मसूरी वो कर लिया था, और उसके बाद जो उसकी मश्क थी उसकी मैंने आपको पिक्चर्स ग्रुप में सेंड कर दी थी। तो आज इस 10वें लेक्चर में हम दूसरा सबक पढ़ेंगे, वो है हिजरत मदीना। ठीक है बच्चों, तो चलें सबसे पहले हम क्या करते हैं बच्चों, इसकी पढ़ाई करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिजरत मदीना। बच्चों आपको पता है कि हमारे रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में पैदा हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से बहुत प्यार था, लेकिन आपको कफ़ार की शरारतों की वजह से मक्का छोड़कर मदीना की तरफ हिजरत करनी पड़ी। ये उसी हिजरत का बयान जो है इस सबक में बताया गया है। इसको हम पढ़ते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या क्या बताया गया है। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरिब था। ठीक है जी, ये क्या है? मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम। पॉइंट है, इसे नोट करें। ये शहर मक्का मुकरमा से करीबन 4 किलोमीटर के फासले पर शुमाल की जानिब वाक़या था। ये उसका बताया गया है कि शुमाल की जानिब, और कितना है? 400 किलोमीटर के फासले में तकरीबन। हजूर करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल, ये भी पॉइंट नोट करें, 13वें साल मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। ठीक है जी, 13 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कफ़ार को इस्लाम की दावत देते रहे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल नहीं की। उनमें से कुछ लोगों ने की, लेकिन जो मेजोरिटी है वो कफ़ार की थी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करती रही। तो आपने क्या किया कि नबूवत के 13वें साल मक्का मुकरमा से मदीना की तरफ हिजरत कर ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से उसे मदीनातुन नबी कहा जाने लगा, और बाद में मदीना मुनव्वरा ही कहलाने लगा। ठीक है जी, यसरब था, यसरब के बाद उन्हें उस शहर को मदीनातुन नबी कहा जाने लगा, और बाद में मदीना मुनव्वरा कहलाने लगा। असबाब हिजरत। अब हिजरत की वजूहात क्या थी, क्या वजह थी जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत की? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से बड़ी मोहब्बत थी, क्योंकि ये ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई वतन था, बल्कि ये बैतुल्लाह भी था। इसके छोड़ने के चंद असबाब ये हैं। ठीक है जी, जो चंद असबाब हैं वो दिए गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत थी, आपसे छोड़ना नहीं चाहते थे मक्का को। सबसे पहला क्या है? हिजरत मदीना का बड़ा सबब क्रैश की ज़िद और इस्लाम दुश्मनी थी। और उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी नहीं थी, उन्हें इस्लाम से दुश्मनी थी, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें 13 साल तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाते रहे, लेकिन उन्होंने इसे कबूल ना किया। इसी दौरान मदीना मुनव्वरा के कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास आने की दावत दी। देखें सुबहान अल्लाह के मक्का मुकरमा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत दे रहे हैं, और मदीना में भी कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ बुला रहे थे। दूसरी वजह है हिजरत मदीना का एक और सबब हिजरत हबशा का हौसला अफजा वाक़या भी था। जिस तरह वहाँ मुसलमान अमन सुकून से रहने लगे थे, ऐसे ही हिजरत के और भी अच्छे नतीजे निकलने की उम्मीद थी। तीसरा है, इस हिजरत का एक फौरी सबब ये था कि कफ़ार मक्का ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का मंसूबा बनाया। उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया, तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। ठीक है, कफ़ार ने क्या किया? कफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है नाउज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का इरादा किया, तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की इमानतें हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द की। इन्हें फरमाया कि मेरे बिस्तर पर लेट जाओ और लोगों की इमानतें लुटाकर मदीना मुनव्वरा आ जाना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस हुक्म की तामील की। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए। इन्हें सफ़र हिजरत में अपने साथ लिया और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। तो बच्चों देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर सादिक और अमीन थे कि वो लोग जो आपके जानी दुश्मन बने हुए हैं, आपको अपना मुल्क छोड़ के जाने पर, अपना वतन छोड़ के जाने पर मजबूर कर रहे हैं। आपने इन हालात में भी उनकी अमानतों का ख्याल है कि मैं उनकी अमानतें वापस करूं, और आप वो अमानतें क्या करते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द कर देते हैं।
حضرت علی رضی اللہ عنہ اس قدر بہادر نڈر ہیں کہ وہ بڑے حوصلے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سو گئے، حالانکہ انہیں پتہ تھا کہ کفار کسی بھی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ حملہ کر کے قتل کر سکتے ہیں، لیکن وہ پھر بھی اپنی بہادری کے ساتھ انہی کے بستر پر سو گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان حالات میں بھی لوگوں کی امانتیں واپس کرنے کی فکر ہے کہ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہی صادقوں میں۔ پھر ہے جی غار ثور میں قیام۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تشریف لائے، 3 دن یہاں قیام فرمایا۔ اس دوران ایک مکڑی نے غار کے منہ پر جالا بن دیا، ایک کبوتری نے وہاں گھونسلہ بنا کر انڈے بھی دے دیے۔ یہ ایک خدائی اہتمام تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی حفاظت کے لیے کیا گیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بکریوں کا دودھ پہنچاتے تھے، اور آپ رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کھانا پہنچاتی۔ ٹھیک ہے بچوں، اس میں کیا تھا کہ ایک جو مکڑی ہے اس نے جالا بن دیا، اس سے ایسے لگتا تھا کہ یہ غار تو عرصے سے بند ہے کہ اگر کوئی اندر جاتا تو جالا ٹوٹ جاتا، اور پھر کبوتری نے وہاں انڈا دے دیے تھے۔ اس سے مطلب ہے کہ اسے جب کفار وہاں پہ پہنچے تو انہیں لگا کہ یہاں پہ کوئی انسان نہیں رہتا، اگر کوئی رہتا تو نہ تو کبوتری یہاں پہ آتی اور نہ ہی جالا لگا ہوتا۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک دودھ پہنچاتے تھے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ عنہا اپنی جان پر کھیل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک کھانا پہنچاتی تھیں۔ 3 دن غار میں قیام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے۔ قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر لانے والے کو 100 سرخ اونٹ انعام میں دینے کا اعلان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں تھے۔ سراقہ بن مالک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے ارادے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آیا، اس کے گھوڑے کو ٹھوکر لگی اور وہ گر پڑا۔ دوسری مرتبہ بھی ایسا ہوا، تیسری مرتبہ اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھس گئے۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف کر دیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے مدینہ منورہ کے قریب ایک بستی قبا میں پہنچ گئے۔ تو دیکھیں بچے، اللہ تعالیٰ جس چیز کی حفاظت فرمانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس طرح سے حفاظت فرماتا ہے کہ جو گرفتار کرنے کے لیے آئے ہیں وہ خود بار بار گر رہے ہیں اور اس کا جو گھوڑا ہے وہ زمین میں دھس گیا۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 دن قیام فرمایا۔ ٹھیک ہے، آپ مدینہ کے قریب جو ایک بستی تھی قبا، اس میں گئے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 دن قیام فرمایا۔ یہاں ایک مسجد کی بنیاد رکھی جسے مسجد قبا کہا جاتا ہے، یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے۔ بچوں یہ بھی پوائنٹ آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ اسلام کی پہلی مسجد کون سی ہے؟ مسجد قبا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، مدینہ میں تشریف آوری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے۔ لوگ بڑی شدت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرجوش استقبال کیا۔ بچیوں نے خوشی سے نعتیہ اشعار پڑھے۔ مدینے کے مسلمانوں نے ہجرت کر کے آنے والے اپنے مسلمان بھائیوں کی ہر طرح سے مدد کی، اس لیے انہیں انصار کہا جاتا ہے۔ ہجرت کر کے آنے والے صحابہ کرام کو مہاجرین کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ سبق کی پڑھائی تھی، اور اس واقعے کا آپ نے پہلے جو کلاسیں گزری ان میں پڑھا ہوگا ذکر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصار کا ہاتھ پکڑ کے ایک مہاجر کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ تم اللہ کے حکم سے بھائی بھائی بن گئے۔ ٹھیک ہے، اور انہوں نے پھر ان کو بھائیوں جیسا سلوک کیا، اپنی جائیداد میں سے حصے دیے، ان کو مال و دولت دیا، ان کو کاروبار کروائے۔ تو بچوں یہ سبق کی پڑھائی ہے، آپ نے اچھی طرح سے اس کی پڑھائی کرنی ہے، اہم پوائنٹ کو نوٹ کرنا ہے، ان کو ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ جب آپ لوگ پڑھائی کر لیتے ہیں تو جو مشق ہے وہ خود بخود حل ہو جاتی ہے۔ لیکن مشق جو ہے وہ انشاءاللہ کل آپ کو جو گروپ میں ہیں اس کی پکچرز مل جائیں گی حل شدہ کی۔ ٹھیک ہے بچوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، پھر ملیں گے۔